प्रोग्राम हवा की बेटी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और यकीनन आपने देखा कि इस वक्त हम मुसलसल इसी टॉपिक के साथ उलझे हुए हैं और इन्हीं बातों को लेके हम चल रहे हैं। जहां बात हो रही थी, इन्होंने बात की नवासे के हवाले से। सबसे पहले तो मुझे इस बात पे इख्तिलाफ है कि इनका अपना जायदाद में हिस्सा था। आप इस बात पे क्या कहेंगी कि आया इनका जायदाद में हिस्सा था या नहीं था? अच्छा सहरिश, सबसे पहले तो ये कि जब मरने के बाद बेटे को भी हिस्सा दिया गया, बेवा को भी हिस्सा दिया गया और बेटी का भी हिस्सा हमारी शरीयत ने, हमारे कानून ने एक मेंशन कर दिया कि जी इतना हिस्सा है। बेटी का 1/4 हिस्सा है, चाहे कितनी भी प्रॉपर्टी है सब बेटियों को 1/4 के हिस्से से डिस्ट्रीब्यूट होगा। और यहाँ पर ये कहती हैं कि जी इनके सौतेले भाई कहते हैं कि हमें हिस्सा नहीं मिलेगा, हमारा कोई विरासत में हिस्सा नहीं है। तो इनके लिए एक बेहतरीन और आसान हल ये है कि प्रॉपर्टी की जो भी वैल्यूएशन है उस वैल्यूएशन के हिसाब से जो उसकी पेक्यूनिटरी जुरिसडिक्शन है उसके मुताबिक ये कोर्ट में जाएं। अगर बहुत ज्यादा है कराची में तो उसकी वैल्यू 30 लाख से ऊपर जितनी भी है वो हाई कोर्ट की जुरिसडिक्शन है। अच्छा। ठीक है, अगर इससे कम है तो वो लोअर कोर्ट की है। इंटीरियर सिंध में जो लोअर कोर्ट्स हैं उनको अनलिमिटेड जुरिसडिक्शन है। ठीक है, अब इसमें इनका जो बेहतर हल ये है कि ये कोर्ट में जाएं और सूट फॉर एडमिनिस्ट्रेशन फाइल करें। अच्छा। ये उस वक्त फाइल होता है जब डिस्प्यूट पैदा हो जाता है। जब डिस्प्यूट आता है तो वो कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट फिर उसको जिसका जो राइट होता है वो उसको दे देती है। लेकिन अगर इनको नहीं मिल रहा तो ये कोर्ट में जाएं, कोर्ट में जाके अपना वैल्यू के हिसाब से कोर्ट में जाएं, वहां जाके अपना सूट फॉर एडमिनिस्ट्रेशन फाइल करें और कोर्ट इनका जो भी हिस्सा है, अगर इनको प्रॉपर्टियों में से चाहिए तो इनको प्रॉपर्टी देगी, अगर इनको कैश में चाहिए तो कोर्ट जो है वो नाज़िर अपॉइंट करेगी, कमिश्नर अपॉइंट करेगी, वो प्रॉपर्टी सेल करेगा। सेल करने के बाद इनका जो भी हिस्सा होगा कोर्ट इनको लेके देगी और वो कौन होते हैं इनको हिस्सा ना देने वाले। बिल्कुल, ये बड़ी खूबसूरत बात आपने कही कि आपके भाई कौन होते हैं आपको हिस्सा ना देने वाले, कि जब मेरे नबी ने दीन मुकम्मल किया तो उस वक्त उन्होंने बेटी बहू का हिस्सा मुतय्यन कर दिया। और ये बातें जब तक ये बातें दीन मुकम्मल नहीं हुआ था, कुछ बातें इस तरह थी कि बेटियों को इस तरह से जला दिया जाता था, कब्र में दफना दिया जाता था कि भाई इससे पहले कि हमें इसको हिस्सा देना पड़े या इसको पहले खत्म कर दें, और या फिर उसका छोटी उम्र में निकाह करके अपने सर से बला टाल दी जाती थी। ये सब चीजें जब के दौर की बातें थी। आज जब हम बात करते हैं अपने दीन की तो ये एक मुकम्मल दीन है और दीन इस्लाम में इस चीज की मुकम्मल इजाजत है कि औरत को विरासत में हिस्सा मिलता है। तो आप इस चीज का राइट रखती हैं। इसके साथ एक ईमेल है, आप इसको शामिल करते हैं। इनके जो इनका बहन का जो बेटा है, मरहूमा बहन का जो बेटा है, उसका ये है कि अगर इनकी सिस्टर की डेथ इनके वालिद की डेथ के बाद हुई है तो फिर तो इनकी सिस्टर को हिस्सा मिलेगा। अच्छा, ठीक है, इनके बच्चे को। ठीक है, लेकिन अगर सिस्टर की डेथ इनकी वालिद की डेथ से पहले की हो गई है तो फिर वो हिस्सा नहीं मिलेगा। नवासी का नाना की जायदाद में जो है ना वो हिस्सा नहीं होता, इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से भी नहीं होता है। जो बात इन्होंने बताई तो मतलब बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन कि थोड़ा सा जो मैं इसमें वो करूंगी, यानी कहना चाहिए कि मैं इख्तिलाफ करूं। जी, वो ये कि हम एक इस्लामी मुमलिकत में रहते हैं और हमारा जो कानून है, क्योंकि इस पर गौर नहीं किया जाता, ना इस पर कोई तवज्जो दी जा रही है। जो ये मसाइल होते हैं ना, इसकी वजह ये कि दो मुख्तलिफ कानून साथ साथ चल रहे हैं। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से एक आदमी अपनी विरासत, अपनी जायदाद को, विरासत तो उसके मरने के बाद होगी, जायदाद का 1/3 जो है उसकी वो वसीयत कर सकता है। 1/3 में से वसीयत कर सकता है, इससे ज्यादा में नहीं कर सकता। हमारी बहन ने अभी कहा कि वो अपनी जिंदगी में चाहे तो पूरी जायदाद अपनी किसी एक औलाद को दे दे, किसी बेटी को भी दे दे। हाँ, नहीं, वो ये इस्लाम में नहीं, इस्लाम में है नहीं, लेकिन वो इस बात का इख्तियार तो रखता है। नहीं, वो नहीं रखता। देखिए, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी पूरी जायदाद को किसी एक बच्चे को, किसी एक औलाद को या किसी ट्रस्ट को देने का वो इख्तियार नॉर्मली, लेकिन ये 1/3 में से ये वसीयत में आ जाती है ना, 1/3 में से वसीयत कर सकता है। अलबत्ता ये कि वो अपने तमाम बच्चों के अंदर उनको बांट सकता है, तकसीम कर सकता है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और उसने कहा कि जी मेरे वालिद जो हैं वो इस तरह से किसी एक को दे रहे हैं, एक बेटे को। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तलब फरमाया और आपने कहा कि नहीं, ये गलत है,
آپ کسی ایک کو ساری جائیداد یا اپنی سب کچھ جو ہے وہ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ایک صحابی جو تھے انہوں نے ایک بچے کے لیے کہا کہ جی میں صرف اپنے اس بیٹے کو یہ دینا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی یہ تاکید کی کہ آپ سب کو تقسیم کر کے دیں. یعنی اگر آپ اپنی زندگی میں بھی دے رہے ہیں تو وہ سب کو برابر کر دیں. انصاف اس کو کہتے ہیں انصاف. اچھا انصاف کی جہاں بات ہو رہی ہے، یہ بات ہو رہی ہے شریعت کے حوالے سے. آپ نے دیکھا کہ کس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کے، کیونکہ ہمارے نبی نے ہمیں جو باتیں بتائی وہ انصاف پر مبنی تھی، وہ عدل کے تقاضوں کو پورا کرتی ہوئی تھی. اور آج اگر ہم اس دور میں اتنی ساری پریشانیوں کا شکار ہو رہے ہیں تو یقیناً ہم اس راستے سے ہٹے ہوئے ہیں، اور کوشش کریں کہ ہم اپنے اس راستے کو اپنا لیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے وہ تمام گناہ بھی معاف کرے جو ہم کرنے والے ہیں یا جن کی نیت ہم رکھتے ہیں. اس وقت آپ ہمارے پاس ایک ای میل ہے، اس کو شامل کرتے ہیں. روحیلہ آپ بھی اس کو غور سے سن لیجیے گا. یہ لاہور سے ہمیں ای میل موصول ہوئی ہے کہ میری بیٹی جو اپنے سسرال میں رہائش پذیر تھی، انہوں نے نام نہ کہنے کے لیے کہا ہے، تو ہم اس لیے ان کا نام یہاں مینشن نہیں کر رہے. میری بیٹی جو اپنے سسرال میں رہائش پذیر تھی، اس کے اچانک اور پراسرار انتقال کے بعد میری بیٹی کے سسرال والوں کا رویہ یکسر تبدیل ہو گیا، حتیٰ کہ اب وہ ہمیں ہمارے نواسا اور نواسیوں سے ملنے تک نہیں دیتے، اور ہمارے مطالبے کے باوجود جہیز کا سامان ہمیں واپس نہیں دے رہے. برائے مہربانی مجھے کوئی قانونی راستہ بتائیے جس کے ذریعے میں اپنے نواسا نواسیوں سے مل سکوں اور جہیز کا سامان بھی واپس لے سکوں. سب سے پہلے تو ہم ان خاتون سے دلی اس بات کے دکھ کا اظہار کر رہے ہیں، افسوس کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن ایک بات جو یہاں پر ناظرین آپ سن رہے ہیں، پراسرار طور پر قتل، یہ نہ جانے ایسی کتنی بیٹیوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ جن کے والدین کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہمیں نہیں پتا. اور یہ پراسرار انتقال، یہ مطلب ایک ایسی بات ہے کہ جس میں مینشن نہیں ہو رہا کہ آیا وہ کسی طبعی موت سے مری ہے یا ان کا کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا ان کے ساتھ کوئی ایسا عارضہ ان کو تھا کہ وہ بیمار تھیں، علیل رہیں اور چلو بھی اس کے بعد وہ گزر گئی. لیکن یہ پراسرار انتقال، تو یہ ایک ایسا انڈیکیٹ دے رہا ہے کہ جس سے کچھ ہو رہا ہے اندازہ کہ انہوں نے اب نواسیوں کو بھی ملنے سے روک رکھا ہے. تو آپ کیا کہیں گی روحیلہ اس بارے میں؟ اچھا سہرش، اس میں ان کے لیے یہ ہے کہ کورٹ میں جائیں، کورٹ میں جا کے گارجین وارڈ کی اپلیکیشن فائل کریں اور اس میں سیکشن 12 کی اپلیکیشن لگائیں، اور اس میں کورٹ بچوں کو کال کرے گی، ان کی میٹنگ رکھے گی اور ان کو باؤنڈ کر دے گی کہ آپ مہینے میں 1 یا 2 گھنٹے کی 3 گھنٹے کی کورٹ میں میٹنگ دیں. پھر اس کے بعد اس چیز کو ڈیسائیڈ کرے گی کہ آیا اس گھر کا ماحول کیسا ہے بچوں کے لیے، بچے وہاں پر بہترین تربیت بچوں کو مل رہی ہے، بچوں کی ویلفیئر اچھی ہو رہی ہے، بچے اچھی ایجوکیشن لے رہے ہیں. یہ سب کچھ ڈٹرمائن کرنے کے بعد اگر کورٹ دیکھے گی کہ بچوں کی ویلفیئر نانا نانی کے پاس ہے یا والد کے پاس ہے، تو پھر کورٹ اس کو، اگر باپ کے پاس نہیں ہوگی ان بچوں کے والد کے پاس، تو کورٹ بچوں کی کسٹڈی نانا نانی کو دے دے گی. رہی بات ان کے بیٹی کے جہیز کی سامان کی، تو وہ ان کے بچوں کا حق ہے، کورٹ وہ بھی ان کو لے کے دے گی. ٹھیک ہے، سب سے پہلے اور اس کے لیے ان کو ریکوری کا سوٹ فائل کرنا پڑے گا. شامل کریں، لیکن اس وقت دل بڑا پریشان سا ہے، پہلے ان کو شامل کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حاجی یوسف صاحب، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے. جی الحمداللہ. جی کیا آپ کا پروگرام دیکھ رہے تھے، بہت دیر سے دیکھتے ہیں. ویسے تو آج قدرتی آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. تو ایسے ہے کہ بھی ایک ہماری بہن ہے، تو اس کا جو ہے نا خامن تو فوت ہو گیا اس کا. اچھا. تو انہوں نے اس کے فوت ہونے سے پہلے کو اپنی جائیداد جو ہے نا اس کی وہ نام کر کرا لی تھی انہوں نے. تو اس کے بعد انہوں نے جو ہے نا وہ کس کے نام کروائی؟ بھائی ایک منٹ ہولڈ کیجیے گا. کس کے نام کروائی ان کی جائیداد؟ وہ اس کے بھائی نے اپنے نام کر لی. اس کے مطلب جو جن کی ڈیتھ ہوئی ہے ان کے بھائی نے اپنے نام؟ ہاں، اس کے بھائی نے اپنے نام کرا لی، اس کے مطلب فوت ہونے سے کچھ دن پہلے. اچھا اچھا اچھا. وہ بیمار تھا بہت سارا. او ہو. تو ایسے ہے کہ وہ آگے اس کی بیٹی ہے، تو اس نے جو ہے نا پھر وہ اپنے وہ کہتے ہیں جی اس کا کوئی صحیح نہیں بنتا، وہ اس کو بھابھی کو بھی اس نے نکال دیا ایک قسم کا. تو بیٹی کو بھی وہ مطلب ہے کوئی نہیں دیتے وہ بھتیجی کو اپنے. اچھا، بیٹی کو بھی نہیں پوچھ رہے اور بھابھی کو نکال دیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس وقت پروگرام میں ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے، ہم آپ سے ملتے ہیں بریک کے فوراً بعد.